पहलगाम में एक वाक़या हुआ, 26 टूरिस्ट उसमें मारे गए, बगैर किसी तहकीक ने उसने पाकिस्तान पे अटैक किया। पूरी मुस्लिम उम्मा में वाहिद मुल्क पाकिस्तान इतनी ताकत है। आज शेरों का लीडर अगर गीदड़ हो तो शेर भी गीदड़ बन जाते हैं। बदकिस्मती से इस वक्त दो शख्सियत थे। करता हूँ कि हम इंडिया के खिलाफ एक है, इसमें कोई शक नहीं है। हम सब के लिए सबसे पहले पाकिस्तान है, लेकिन ये मैं मुतालिबा करता हूँ सबसे मकबूल लीडर कैदी नंबर 804 को। इस तरह बुज़दिलाना हरकत, बुज़दिलाना हमला किसी मुल्क को ज़ेब नहीं देता कि अपने आप को बड़ा मुल्क कहते और इस तरह का हरकत करे। पहलगाम में एक वाक़या हुआ, 26 टूरिस्ट उसमें मारे गए, बगैर किसी तहकीक ने उसने पाकिस्तान पे अटैक किया। इसके अलावा उसने ड्रोन अटैक्स भी किए। रात को उसने लाहौर पे, रावलपिंडी पे, कराची पे और मुख्तलिफ शहरों पे ड्रोन अटैक्स भी किए। अब ये बात सोचने की है कि हम इतनी ताकत है, पूरी मुस्लिम उम्मा में वाहिद मुल्क पाकिस्तान इतनी ताकत है, उस पर कोई इस तरह के अटैक करे और उस पर हम खामोश हो जाए। कल जब वज़ीर-ए-आज़म असम्बली में आए तो हम ये एक्सपेक्ट कर रहे थे कि जिस तरह इमरान खान ने पुलवामा वाक़या जब हुआ 2019 में उसने जो जवाब दिया था, तो इसी तरह प्राइम मिनिस्टर की तरफ से वो स्ट्रांग जवाब मिलेगा। लेकिन अफसोस की बात है कि वो यही कह रहे कि तहकीकात करे, हम इसमें इन्वॉल्व नहीं है, हम हमला नहीं करेंगे, हम अमन चाहते हैं। हम सब अमन चाहते हैं, जाहिरी बात है हम अमन चाहते हैं, लेकिन जो हमें अमन में नहीं रहते। 80,000 हमारे पख्तून शहीद हुए, इसमें इंडिया मुलव्वस था। कलभूषण उसका जिंदा मिसाल है जो हमारे पाकिस्तान में अभी तक है, वो दहशतगर्दी की सरपरस्ती कर रहा था। उस पर हम खामोश है, उसको हम जवाब नहीं दे सकते। इस वक्त हमें जवाब देना होगा। अगर हम जवाब न दे तो हमारे इस एटम बम का भी कोई पैदा नहीं, न इसमें एटमी कुव्वत का भी कोई फायदा नहीं। मैं एक और बात करना चाहता हूँ। यहाँ एक पश्तो का एक मशहूर कहावत है कि आप गीदड़ों के लीडर को गीदड़ों का लीडर अगर शेर हो तो गीदड़ भी शेर बन जाते हैं, लेकिन शेरों का लीडर अगर गीदड़ हो तो शेर भी गीदड़ बन जाते हैं। बदकिस्मती से इस वक्त दो शख्सियत ऐसे थे जो एक अडियाला जेल और एक कोट लखपत जेल में पड़ा हुआ है। एक का नाम है इमरान खान और दूसरी का नाम है शाह महमूद कुरैशी। अगर वो आज बाहर होते और वो इस कुर्सी पे बैठते तो पता चल जाता मोदी को किस तरह जवाब देना होता है, पता चल जाता कि हिंदू को कि किस तरह पाकिस्तान की तरफ से स्ट्रांग जवाब आ जाता है। लेकिन बदकिस्मती से आज हमारी लीडरशिप में वो कैपेबिलिटी नहीं है, वो सलाहियत नहीं है कि उसका उसी तरह स्ट्रांग जवाब दे दे। यहाँ पे क्या हो रहा है, इस वक्त हमें यूनिटी की जरूरत है, हमें इत्तेहाद की जरूरत है, पूरी पाकिस्तान को एक होने की जरूरत है। यहाँ पे आप क्या कर रहे हैं? कल जो फैसला हुआ मिलिट्री कोर्ट का कि सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में होगा, इस तरह होता है कौम में, इस तरह होता है जब मुल्क पे जंग मुसल्लत हो और आप इस तरह के फैसले करें। वो लीडर जिसने 2/3 मेजॉरिटी से इलेक्शन जीता था, जो हकीकी वज़ीर-ए-आज़म है, उसको आपने जेल में डाला है, और वो लोग जिसने 17 सीटें जीती है वो आज हमारी लीडरशिप कर रही है। तो किस तरह ये मुल्क यूनाइटेड होगा? मुल्क तब यूनाइटेड होगा जब हम हमारे मुल्क के साथ, हमारे सबसे पॉपुलर लीडर के साथ, हमारे अवाम के साथ जो बेइंसाफियां हो रही है वो बेइंसाफियां खत्म हो। जब हम एक हो जाए, इमरान खान बाहर आ जाए, शाह महमूद कुरैशी बाहर आ जाए, हमारी लीडरशिप, हमारे वर्कर बाहर आ जाए और हम एक होके इमरान खान के एक ट्वीट पे पूरी दुनिया में एक ट्वीट चलता है और इसके बयान को कोई चलाया भी नहीं जाता। और इस बात पे भी थोड़ा सोचना चाहिए। कल मैं सुन रहा था CNN को हमारा डिफेंस मिनिस्टर इंटरव्यू दे रहा था, तो इस तरह के इंटरव्यू तो मैंने जब सुना तो मैं हैरान हुआ कि एक एंकर उससे पूछते हैं कि आप कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने 5 जहाज गिराए हैं, इसका कोई प्रूफ, कोई सबूत है? तो ये कहता है सोशल मीडिया। अफसोस की बात है, इस तरह का जवाब इसको देना चाहिए था। अगर ये शाह महमूद कुरैशी इसकी जगह ये इंटरव्यू दे देते तो आपको पता चल जाता कि इंटरव्यू किस तरह होता है, लोग किस तरह जवाब देते हैं। मैं ये मुतालिबा करता हूँ कि हम इंडिया के खिलाफ एक है, इसमें कोई शक नहीं है। हम सब के लिए सबसे पहले पाकिस्तान है, लेकिन ये मैं मुतालिबा करता हूँ सबसे मकबूल लीडर कैदी नंबर 804 को रिहा किया जाए और हम सब एक होके इस इंडिया को, इस मोदी को, इस हिंदू को भरपूर जवाब देंगे इंशाअल्लाह। थैंक यू, शुक्रिया। राना मुबश्शिर अली साहब।
عمران خان کو جیل سے باہر نہیں آئیں گے، قوم آپ کے ساتھ نہیں کھڑی۔ اور کل ہم گئے، جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب ہماری ملاقات نہیں کرائی گئی، ہم چاہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کوئی پیغام دے گا، پاکستانی قوم کے نام وہ کوئی پیغام دے گا، ہم قوم کو بتائیں گے، لیکن ہمیں ادھر اپنے لیڈر کے ساتھ ہماری ملاقاتیں نہیں کرائی گئی، اور ادھر آتے ہیں کہ جی قومی یکجہتی۔ بالکل اس قومی یکجہتی میں ہم نہیں کھڑے ہوں گے جب تک آپ عمران خان کو باہر نہیں لائیں گے۔ اور جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، آج سے 2 سال پہلے 9 مئی کے دن جس بونڈے طریقے سے قوم کے محبوب لیڈر کو گریبان سے پکڑا گیا، ان کو گھسیٹا گیا، ان کو غیر قانونی طریقے سے گرفتار کیا گیا، تب سے لے کے آج تک پاکستانی قوم ان تمام ہاتھوں سے، ان تمام کرداروں سے نفرت کرتی ہے جنہوں نے عمران خان کو پکڑا، عمران خان کو گھسیٹا۔ اور جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، میرا دل کچھ اور کہہ رہا ہے، زبان سے مجبوری کے تحت ہی ہم یہی کہیں گے کہ ہاں اگر جنگ ہوگی تو ہم اپنے ملک کے ساتھ کھڑے ہوں گے، اگر جنگ ہوگی تو ہم اپنی دفاعی عسکری قیادت کے ساتھ کھڑے ہوں گے۔ کیوں؟ کیونکہ ملک ہمارا ہے، سرزمین ہماری ہے، ہم نے اس ملک کے اندر رہنا ہے۔ یہاں پہ جو آگے بیٹھے ہیں ان کی باہر جائیدادیں ہیں، یہ لندن بھاگ جائیں گے، کوئی دبئی چلا جائے گا، کسی کے یورپ میں گھر ہے، ہم نے اس ملک میں رہنا ہے، یہ سرزمین ہماری ہے، یہ ہمیں اپنے لیڈر نے سکھایا تھا، یہ پاکستان ہمارا ہے، کیونکہ ہم نے، ہماری آنے والی نسلوں نے اس ملک کے اندر وقت گزارنا ہے۔ لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ میرے لیڈر کو جیل میں رکھیں اور مجھ سے قومی یکجہتی کا تقاضا کرے۔ اگر میں کہہ بھی دوں کہ ہاں قومی یکجہتی میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں، لیکن پاکستانی قوم نہیں کھڑی آپ لوگوں کے ساتھ۔ اس بات کو سمجھے، باہر سروے کرائیں، باہر میڈیا سے آزادانہ سروے کرائیں، آپ کو پتا چلے اگر ملک واقعی مشکل حالات میں ہے تو عمران خان کو لے آئے باہر، کیا فرق پڑے گا اس سے؟ کیوں آپ قومی لیڈر کو ضرورت کیا ہے؟ کس لیے رکھا ہوا ہے جیل میں؟ پورے پاکستانی قوم جانتی ہے، آپ بھی جانتے ہیں کہ عمران خان نہ ملزم ہے نہ مجرم ہے، بلکہ تمام کے تمام سیاسی مقدمات ہیں ان کے اوپر۔ لائیں ان کو ادھر کھڑا کرے، وہ جب کہے گا کہ وی ول فائٹ، پورے پاکستانی قوم فائٹ کرے گا، بارڈر کی طرف جائے گا، اپنی فوج کے شانہ بشانہ کھڑا رہے گا۔ اور آپ کو ضرورت ہے، پاکستان کو ضرورت ہے۔ اور ادھر وزیر اعظم نے جب تقریر کی، مودی انٹرنیشنل دہشت گرد ہے، میں علل اعلان کہتا ہوں کہ جو ہمارے بچوں کو شہید کر رہا ہے وہ انٹرنیشنل دہشت گرد ہے، لیکن ان کے ذاتی تعلقات ہیں، کاروباری تعلقات ہیں، مودی کا نام نہیں لے سکتے۔ اور نواز شریف جس کو یہ اپنا قائد سمجھتے ہیں، انڈیا کے خلاف جنگی حالات میں ایک طرف ہماری عسکری قیادت جو شاپروں کی طرح ان کے ڈول گرا رہی ہے، اور ان کا قائد، ان کا پتہ نہیں کون سا قائد، وہ انڈیا کے ان معاملات کے اوپر ایک سٹیٹمنٹ نہیں آئی۔ جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، مجھے ٹیپو سلطان کہ وہ ایک کول یاد آ رہا ہے کہ اگر ایک لشکر جس کا سردار شیر ہو اور اس کے ساتھ لشکر میں گیدڑ ہو تو وہ شیروں کی طرح لڑتے ہیں، اگر شیروں کا لشکر اس کا سردار گیدڑ ہو تو وہ نہیں لڑ سکتے، وہ جنگیں ہار لیتے ہیں۔ اس وقت بارڈر پہ کھڑا وہ فوجی جو ہم سے توقع رکھتا ہے کہ ہمارا لیڈر جو قومی لیڈر ہوتا ہے یا جو وزیر اعظم ہوتا ہے وہ آئینہ ہوتا ہے، وہ فیس ہوتا ہے، اس کی توقع ہے کہ ہماری سیاسی قیادت وہ دلیری کے ساتھ مقابلہ کرے گی۔ جی وائنڈ اپ کریں، جمعے کا ٹائم ہے، آ رہا ہوں، آخری 2 منٹ دے۔ جی لیکن جب آپ کا وزیر اعظم، جب آپ کا لیڈر بزدل ہو، وہ مودی کا نام نہ لے سکے، اس کو آپ کیا پیغام دے رہا بارڈر پہ لڑنے والے جوان کو؟ آئیں میں آپ کو آسان حل بتاتا ہوں۔ جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب، 9 مئی کے بعد
आज से 2 साल पहले जब 9 मई हुआ, आपने हमारे कारकुनान को घसीटा, हमारे खवातीन को रोड के ऊपर घसीटा, आपने चादर और चारदीवारियों की पामालियां की, हमारे पॉलिटिकल पार्टी को आपने देवाल में चुन दिया। ये तमाम चीजें हम भूलने के लिए तैयार है, लेकिन शर्त एक ये है कि इमरान खान को बाहर लाएं, इधर परेड ग्राउंड में जलसा रखे। अगर 50-60 लाख से कम लोग हुए तो मेरा नाम शायद